बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वक़ुल लहुम वअदल्लाहुल हुस्ना वल्लाहु बिमा तामलून खबीर सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जिस मुसलमान ने देखा उन्हें एक नज़र उस नज़र की बसारत पे लाखों सलाम, जिनके दुश्मन पर लानत है अल्लाह की उन सब अहले मोहब्बत पे लाखों सलाम। बरादरान इस्लाम, हमारे अंदर एक नया फ़न, एक नया फितना जो है वो ज़ाहिर हुआ है, वो है नक़ाबत वाला। कि जो दुनियावी तालीम हासिल किए होते हैं, चंद शेर याद करके वो नक़ीब बन के हमारी महफ़िलों से माल भी लूटते हैं और ईमान भी लूटते हैं। ये अक्सर जो है तफज़ीली मिजाज होते हैं, इन्हें बिल्कुल अहले सुन्नत के अकीदे उसलूब की बिल्कुल ख़बर नहीं होती, और जिन शुअरा का ये कलाम लेते हैं वो भी तकरीबन बदअकीदा होते हैं और दीन से बिल्कुल जाहिल होते हैं। उन्हीं में से एक नक़ीब है तस्लीम साबरी, जो तफज़ीली भी है और मॉडर्न और फैशनी भी है, कि इसे सर पर टोपी रखने की भी तौफीक नहीं होती। आज हमने देखा कि वो हकम बिन आस जो साहबी रसूल हैं, उनके बारे में वो तारीख़ की टूटी फूटी रवायतें सवाइयों की घड़ी हुई पेश कर रहा है, और इस बदबख्त को ये तौफीक नहीं हुई कि साथ ये बताता कि ये साहबी रसूल हैं, ये पहले की बातें हैं। और सहाबी वो होता है कि जिसकी ये शान होती है, चूँकि रसूलुल्लाह ने फरमाया है कि इस्लाम लाने से पहले की जो मामलात होते हैं, गुनाह होते हैं, गलतियाँ होती हैं, वो धो डालता है। तो जब ये इस्लाम ले आए तो उससे पहले कि अगर कुछ चीज़ें हैं वो तो इस्लाम ने ख़त्म कर दी। अगर बाद में कोई इनसे गुनाह हुआ है तो अल्लाह ने उनसे जन्नत का वादा कर लिया, मग़फ़िरत का वादा कर लिया, रज़ा का वादा कर लिया। अल्लाह ताला ने फरमा दिया वक़ुल लहुम वअदल्लाहुल हुस्ना वल्लाहु बिमा तामलून खबीर। अल्लाह ने सबसे जन्नत का वादा कर लिया, जो तुमने पहले किया, जो अब कर रहे हो, जो बाद में करोगे, अल्लाह ताला सब जानता है। तो जब अल्लाह ने उनसे जन्नत का वादा कर लिया, अल्लाह राज़ी है, बख्शिश का ऐलान कर दिया, तो अब किसी की क्या औकात है कि वो सहाबा किराम के बारे में इस तरह का लहजा इख्तियार करे जिस तरह का तस्लीम साबरी ने किया। अब ये माज़अल्लाह एक साहबी रसूल को, ये बदबख्त इंसान, ये जाहिल इंसान, ये साहबी रसूल को शातिम रसूल बना के पेश कर रहा है, रसूलुल्लाह का गुस्ताख बना के पेश कर रहा है। इस बदबख्त को या तो खबर नहीं या जानबूझकर रफ्ज़ों से दाद इमदाद चाहता है, सहाबियत का जिक्र नहीं किया और तारीख़ की टूटी फूटी चीज़ें पेश कर रहा है। और फिर इस वजह से जो कुछ नीचे कमेंट्स के अंदर तो कुछ सबाई दुश्मनान सहाबा, खबीस किस्म के लोग जो कुछ बकवासबाजी हज़रत उस्मान ज़ुन्नुरैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पे कर रहे हैं, वो जो सारी उन पे लानतें बरस रही हैं, उसका हिस्सा इस तस्लीम साबरी को भी मिल रहा है। ये काफ़ी दिनों पहले का इसका बयान है। क्या इस बदबख्त ने अपनी कमेंट्स के अंदर नहीं देखा कि मैंने जो कुछ ऊपर बकवासबाजी की है, नीचे खलीफा राशिद हज़रत उस्मान ज़ुन्नुरैन साबिकीन में से हैं और दमाद मुस्तफ़ा हैं, उनके बारे में जो कुछ सबाई लोग, मलऊन लोग, बेदीन लोग जो कुछ नीचे बकवास खबर है, इस बदबख्त को नहीं पता चल रहा कि मेरे बकवासात की वजह से हज़रत उस्मान गनी पर बकवास हो रहे हैं, उनके लोग तो इन कर रहे हैं। अब कहता है जी हकम बिन आस शातिम रसूल, माज़अल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह, एक सहाबी को शातिम रसूल बना के पेश कर रहे हैं। और फिर जो कुछ इसने पेश किया ये तारीख़ की चीज़ें हैं। सबाइयों ने बहुत कुछ गढ़ा है, बिलखसूस जो बनु उमैया से सहाबा हैं उनके बारे में सबाइयों ने अपनी हकीकत, अपनी बेदीनी, अपनी सहाबा इकराम और अहले बैत से दुश्मनी, अहले बैत की जो दुश्मनी और अहले बैत के साथ जो सबाइयों की गुस्ताखियाँ हैं वो छुपाने के लिए उन्होंने बदबख्तों ने बनु उमैया के सहाबा इकराम के बारे में बहुत कुछ झूठ गढ़े हैं। तो लिहाजा किसी भी बनु उमैया का जो सहाबी है उसकी तरह मनसूब करदा चीज़ को इस तरह आंखें बंद करके, सही और सनद भी हो तो हम इस तरह आंखें बंद करके कबूल नहीं कर सकते। इंशाल्लाह इसकी जो बयान है उसका लिंक जो है हम साथ दे देंगे, और इसके जो पेज है उसका हम स्क्रीनशॉट भी आपको दिखा देंगे। आप खुद जाके सर्च करके इसका बयान खुद सुन सकते हैं। हमने इसका बयान जो है वो अपने बयान के साथ नहीं लगाया। तो अब आखिर में कहता है कि उस्मान गनी के दौर तक ये जला वतन रहा। अब इस पर यह ज़रूरी था एक तो हकम बिन आस की साबियत को बयान करता और ये उसूल बयान करता कि इस्लाम पहले गुनाह को माफ़ कर देता है, लिहाजा आज हम इस तरह की बातें नहीं कर सकते। पहले तो ज़रूरत ही नहीं, चूँकि साहबी रसूल हैं और सहाबा इकराम के मामलात हम नहीं छेड़ सकते। जिस तरह अपने वालदैन के हम नहीं छेड़ते, पीर उस्ताद की नहीं छेड़ते। क्या तस्लीम साबरी अपने वालदैन के मामलात लोगों के सामने ला सकता है? क्या अपने पीर उस्ताद के मामलात लोगों के सामने ला सकता है? वो फरिश्ते तो नहीं है ना, क्या उनके अंदर कोई कमज़ोरियाँ नहीं है? तो क्या उन्हें बयान कर सकता है? जब नहीं कर सकता, अगर करे तो लोग कहेंगे ये बदतमीज़ है, गुस्ताख है। तो जो एक सहाबी किस तरह की बातें जो है ही नहीं, अगर बिलफर्ज हों भी तो इस तरह बयान करे, वो कितना बड़ा बेअदब गुस्ताख है, बदतमीज़ है। अब इस बंदे पर यह फ़र्ज़ था कि यह हकम बिन आस रज़ियल्लाहु अन्हु की साबियत बयान करता। फिर इसने जो ये बात की उस्मान गनी के दौर तक जला वतन रहा, तो अब इस पर ज़रूरी था इस मसले की वजाहत करता। पहले तो बात यह है कि जला वतनी के वाक़यात मुतज़ाद हैं, ठीक है। ये मेरे सामने तबक़ात है, इसके अंदर हकम बिन आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में ये लिखते हैं इब्ने साद कि अस्लमा यौम फ़त्ह मक्का व लम यज़ल बिहा हत्ता खानत खिलाफत उस्मान इब्न अफ़्फ़ान। हकम बिन आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फ़तह मक्का के दिन इस्लाम लाए और ये खिलाफत उस्मान तक मक्का में रहे। यहाँ जलावतनी का जिक्र ही नहीं है, इस्लाम लाने के बाद रसूल ने जलावतन कर दिया। अब कहते हैं फ़ाज़िन लहू फ़दाख़ल मदीना था फ़मात बिहा फ़ी खिलाफती उस्मान इब्न अफ़्फ़ान।
تو حضرت عثمان نے اپنے دور میں اجازت دی مکہ سے، تو یہ مدینہ میں آئے، اور یہ حضرت عثمان کی خلافت میں مدینے میں ہی انہوں نے وصال کیا، اور عثمان غنی نے ان کی نماز جنازہ پڑھی۔ تو لہٰذا یہ جو الزام ہے کہ جلا وطن کر دیا گیا، پہلے تو متضاد ہے کہ رسول اللہ نے کیا بھی یا نہیں، اور جہاں کرنے کا ذکر ہے وہاں واپس بلانے کا بھی ذکر ہے، معاف کرنے کا بھی ذکر موجود ہے۔ اور میں پوچھتا ہوں تسلیم صابری سے کہ یہ بتاؤ کہ عثمان غنی کون ہے؟ خلیفہ راشد ہے، علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین، اور اس وقت مولا علی موجود ہے، صحابہ کرام موجود ہیں، وَكُنْتُمْ خَيْرَ أُمَّةٍ أُخْرِجَتْ لِلنَّاسِ تَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَتَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ۔ اور نیچے جو بکواس بازی کر رہے ہیں کمنٹس کے اندر بے دینوں سے، سبائیوں سے میں پوچھتا ہوں کہ جب اللہ تعالیٰ جل وعلا یہ فرما رہا ہے یہ امت خیر ہے، یہ نیکی کا حکم دیتی ہے، برائی سے روکتی ہے، اور علی پاک موجود ہوں، باقی صحابہ کرام موجود ہوں، تو اگر معاذ اللہ حکم بن عاص رضی اللہ عنہ کو رسول اللہ نے ہمیشہ کے لیے جلا وطن کیا تھا، تو یہ ممکن ہے، عقل گوارا کرتی ہے، عقل سلیم کی بات ہے، جن کی عقلیں الٹی ہو جائیں بدبختوں کی، سبائیوں کے ٹکڑے کھا کے، انہیں سمجھ نہیں آئے گا، تو کیا عقل تسلیم کرتی ہے؟ قرآن و سنت کی روشنی میں ہم دیکھیں، آل و صحاب کی سیرت کردار کی روشنی میں دیکھیں، تو کیا عقل گوارا کرتی ہے، تسلیم کرتی ہے کہ ایک صحابی رسول عثمان غنی دماد رسول سابقین اولین، جن کا مقام نبیوں اور رسولوں کے بعد تیسرے نمبر پر ہے، جنہیں مولا علی اپنے سے افضل کہیں، جن کے نام پر مولا علی اپنے بچوں کے نام رکھیں، جن کے پیچھے حضرت مولا علی امام حسن حسین 12 سال تک نمازیں پڑھتے رہیں، اور جب انہیں بلوائی گھیر لیں تو مولا علی شیر خدا اپنے بچوں کو ان پر نثار کر دیں، حسن حسین جن کے دروازے پہ کھڑے ہو کے پہرا دیں، کیا وہ بندہ رسول اللہ کی مخالفت کر سکتا ہے؟ کیا عثمان غنی رسول اللہ کی مخالفت کر سکتے ہیں؟ تسلیم صابری، تم نے جہاں یہ بیان کیا کہ عثمان غنی کے دور تک جلا وطن رہے، تو میں پوچھتا ہوں کہ عثمان غنی رسول اللہ کی مخالفت کر سکتے تھے؟ خلیفہ راشد کر سکتا ہے؟ اگر معاذ اللہ بالفرض آپ نے کی ہوتی تو مولا علی شیر خدا چپ رہتے، صحابہ کرام چپ رہتے؟ یہ بتاؤ۔ تو لہٰذا یہ جو تسلسل ہے، جو حقائق ہیں تاریخ کے، جو قرآن و سنت کی تعلیمات ہیں، جو انداز ہے، اس کی روشنی میں یہ بات مردود ہے۔ اگر جلا وطن بالفرض ہوا بھی تو ایک وقت کے لیے تھا، رسول اللہ نے معاف کر دیا۔ یہ کہنا کہ عثمان غنی کے دور تک جلا وطن رہا، تو آگے وضاحت کرتے نا، عثمان غنی نے بلا لیا، کیوں بلایا؟ یہ تم پر فرض تھا، تو لہٰذا تیری وجہ سے سبائی حضرت عثمان غنی پر بکواس بازی کر رہے ہیں، اور تم نے حکم بن عاص رضی اللہ عنہ کو دشمن رسول بنا کے پیش کیا، صحابیت کا ذکر نہیں کیا۔ لہٰذا اہل سنت کا اتفاق ہے کہ حکم بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فتح مکہ کے مسلمانوں میں سے ہیں اور صحابی ہیں۔ جس مسلمان نے دیکھا انہیں ایک نظر، اہل سنت کے نزدیک جس نے دور سے بھی رسول اللہ کو ایک نظر دیکھ لیا، چاہے رسول اللہ نے نہیں دیکھا، وہ بھی صحابی ہے۔ اس کا مقام اتنا بلند ہے کہ زمانے کا غوث کتب کوئی وہاں تک نہیں پہنچ سکتا، ویسے کرنے نہیں پہنچ سکتے، عمر بن عبدالعزیز نہیں پہنچ سکتے، غوث پاک نہیں پہنچ سکتے، سمجھ آ رہی؟ حکم بن عاص رضی اللہ عنہ صحابی رسول ہے، اور تو دشمن رسول، گستاخ رسول بنا کے پیش کر رہے، اور تجھے توفیق نہیں ساتھ وضاحت کرتا، رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتا، اللہ تعالیٰ جل وعلا نے معاف کر دیا ہے، رضا کا اعلان کر دیا، جنت کا وعدہ کر لیا۔ تو لہٰذا تسلیم صبری پہ ضروری ہے کہ اس نے جو حضرت حکم بن عاص رضی اللہ عنہ کی توہین کی، گستاخی کی، اور انہیں دشمن رسول بنا کے پیش کیا، اور عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے بارے میں جو اس نے ادھوری بات کی کہ ان کے دور تک جلا وطن رہا، اس کی وضاحت کرے عقیدہ اہل سنت کی روشنی میں، کیونکہ اس کی وجہ سے عثمان غنی پر جو سبائی نیچے بکواس بازی کر رہے ہیں اس کا ذمہ دار کون ہے؟ یہ بندہ ذمہ دار ہے، تو اس پر وضاحت کرنا، رجوع کرنا یہ بہت جلد ضروری ہے۔ تو لہٰذا میں برادران اسلام سے، اہل سنت سے یہ گزارش کروں گا کہ ایسے لوگوں کو پہچانیں جو بد عقیدہ ہیں، جو جاہل ہیں، جو گستاخ ہیں، بے ادب ہیں، جن کا تعلق گستاخ ٹولے کے ساتھ ہے، ایسے لوگوں سے بچ کے رہیں، اور نقیب محفل وہ بلائیں جو صحیح عقیدہ ہو۔ بہتر یہ ہے کہ کوئی عالم دین جو ہے وہ اس سے نقابت دی جائے، تاکہ وہ جانتا سمجھتا ہو، ساتھ ساتھ وہ عقیدہ اہل سنت بھی بیان کرے اور قرآن و سنت کو بھی ساتھ ساتھ بیان کرے۔ اللہ تعالی ہم سب کے ایمانوں کی حفاظت فرمائے۔